बीवी बीमार थी। मैं पहली बार भीख मांगने निकला। सड़क पर बैठा तो एक लड़की ने मेरी गोद में 50,000 फेंका और बोली, मेरा हलाला कर दो। मैं फौरन मान गया और फिर रात गुजार कर फारिग होकर गुस्ल करके जाने लगा तो मेरी नजर उस लड़की की। मैंने मजीद सोचा कि एक बार मजीद। आज फिर मेरी बीवी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो रही। मैं एक मजदूर ही बंदा था। मैं अपनी बीवी का इलाज क्या करवाता, अखराजात ही पूरे नहीं कर पा रहा था। पिछले एक हफ्ते से मैं मुसलसल अपनी बीवी का इलाज करवा करवा कर अब खाली हाथ हो चुका था। मैंने अपने जाने वालों से उधार लेकर भी इलाज पर लगा लिया था। अब उधार देने के काबिल भी नहीं रहा था। मैं सर पकड़ कर बैठा हुआ था। मेरे छोटे छोटे बच्चे थे। मैं अपनी बीवी को यूं मरता हुआ नहीं देख सकता था। मैंने जब अपने बच्चों पर नजर डाली तो वो सहमे हुए से अपनी माँ को देख रहे थे। मैं अपने बच्चों को ऐसी इज्जत में नहीं देख सकता था, इसलिए मैं फौरन उठा और घर से निकलकर अपने एक रिश्तेदार की तरफ रवाना हुआ। मेरा वो रिश्तेदार बहुत पैसे वाला था और मैं उससे पहले भी एक बार अपनी बीवी के इलाज के लिए कर्जा ले चुका था, मगर मुझे उम्मीद थी कि वो दूसरी बार भी मुझे पैसे देने से इनकार नहीं करेगा। मैं उस वक्त अपनी बीवी का ऑपरेशन करवाकर इस मसले से जान छुड़वाना चाहता था। मैं एक देहाती इलाके में रहता था, जबकि मेरा रिश्तेदार शहर एक बेहतरीन इलाके में रहता था। मुझे वहां पहुंचते पहुंचते दिन ढल गया था। जब मैं अपने रिश्तेदार के पास पहुंचा तो मैंने उसके चेहरे पर वाज़ेह नागवारी महसूस की। मैं शर्मिंदगी से जमीन में गड़ गया, मगर मेरी मजबूरी थी। मेरी बीवी मरने वाली थी और मैं उसके इलाज के लिए कुछ भी करने को तैयार था। अपने रिश्तेदार के चेहरे पर नागवारी महसूस करके भी मैंने उसे अपना मसला बताया, मगर उसने मुझे कहा कि भाई, मैं तुम्हें पहले भी जो रकम दे चुका हूँ, मुझे उसकी वापसी की कोई उम्मीद नहीं है। मैं जानता हूँ तुम एक मजदूर पेशावर इंसान हो, अब तुम पर मजीद पैसे नहीं बर्बाद कर सकता। मैं बेयकीनी से रिश्तेदार को देख रहा था जिसने मुझे साफ अल्फाजों में इनकार कर दिया था। मेरी आखिरी उम्मीद खत्म हो चुकी थी। मैं उठकर वापस आ गया। मैं बाहर आया तो आंखों में बेख्तियार आंसू आ गए थे। मुझे लगा कि अब आखिरी हल यही रह गया था। मैं घर जाकर अब अपनी बीवी की मौत का इंतजार करूं, क्योंकि मेरे पास और कोई चारा नहीं था। मगर तब जाने मेरे दिल में क्या आया कि मैंने शहर में गाड़ियां और अमीर लोगों को देखकर अचानक ही गाड़ी में बैठे शख्स के सामने हाथ फैला दिया और उससे बोला कि भाई, अल्लाह के नाम पर मेरी मदद करो। मेरी बीवी बहुत बीमार है, मुझे उसके इलाज के लिए पैसा चाहिए। उस शख्स ने एक नजर मुझे देखा और अपनी जेब से 100 रुपए निकाल कर मेरे हाथ पर रख दिए। मैं उसे दुआएं देता हुआ दूसरी गाड़ी की जानिब बढ़ गया। इसी तरह रात को न जाने तक मैंने ढेरों लोगों के आगे हाथ फैलाए थे। मुझे ये कहकर रद्द कर दिया था कि ये तो तुम लोगों के पुराने ड्रामे हैं। मांगने के लिए भी कभी अपनी बीवी को बीमार कर देते हो तो कभी अपनी वालदा और बेटी को। कुछ लोगों ने मुझे मेहनत से मजदूरी करने की तलकीन भी की थी। मैं अब किसी को तफसील से नहीं बता सकता था। जरूरी नहीं था कि हर मांगने वाला ऐसा ही हो। मैंने कम उम्री से मजदूरी की थी। मैं आज इस मजबूरी से गुजर रहा था। मजदूरी से कमाने वाले पैसों से मेरा काम नहीं बन सकता था। मैंने मजबूरी में इन सब की बातें सुनी, इनसे भीख मांगता रहा। रात तक मैंने पैसे इकट्ठे करके जब गिनती करना शुरू किए, मैं खुश हो गया, क्योंकि मेरे पास तकरीबन 8,000 हो चुके थे। मगर अभी भी मुझे 40,000 मजीद चाहिए थे। मैं सोचने लगा कि अगर मैं मजीद इस तरह 2-3 रातें भीख मांगने में गुजार दूं तो यकीनन मेरे पास अपनी बीवी के इलाज के लिए पैसा जमा हो जाएगा। मैंने देखा था कि जहां कुछ लोग तंग दिल से थे, वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जो खुलकर अल्लाह के नाम पर देते थे। अभी दुनिया में नेक लोग बाकी थे। मैं भी वहीं बैठा हुआ था कि एक चादर में छुपी हुई लड़की मेरे पास आई। मैं उस लड़की को देखकर ठटक गया। वो लड़की बोली कि मैं तुम्हें काफी देर से देख रही हूँ। तुम लोगों से भीख मांगते रहे और अब तुम पैसे गिनती कर रहे हो। क्या तुम्हें पैसों की जरूरत है या फिर तुम पेशावर भिखारी हो? उस लड़की का सवाल मुझे गुस्सा दिला गया था। मुझे लगा कि वो लड़की मेरी बेइज्जती कर रही है। मैंने उससे कहा कि मेरे हाथ पैर सलामत है, मैं मजदूरी करके कमा सकता हूँ। मगर उस वक्त मुझ पर ऐसी मजबूरी आई कि मुझे एक साथ बड़ी रकम चाहिए और वो मुझे मजदूरी से नहीं मिल सकती, इसलिए मुझे मजबूरन भीख मांगना पड़ रही है। मुझे ये एहसास दिला रहा था कि मैं एक अनजान लड़की के सामने अपने एक छोटे से अमल की सफाई पेश कर रहा था। तब वो लड़की बोली कि गुस्सा मत करो,
मैं भी तुमसे यही पूछना चाह रही थी कि अगर तुम ज़रूरतमंद हो और तुम्हें पैसा चाहिए तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। तुम्हें बदले में मेरा एक काम करना होगा। मैंने उस लड़की को देखा। मुझे वाकई रकम की सख्त ज़रूरत थी। जितनी जल्दी पैसा मिल जाता है उतना अच्छा था कि मैं अपनी बीवी का फौरन इलाज करवा लेता। मैंने उस लड़की से कहा कि मैं तुम्हारा काम करने को तैयार हूँ, तुम बस मेरी मदद करो। वो मुझसे पूछने लगी कि कितने पैसे चाहिए। मैंने कहा कि मुझे 70,000 तक की रकम चाहिए। मैं अपनी बीवी का ऑपरेशन करवाना है। वो बहुत बीमार है, मरने वाली है। लड़की की अगली हरकत ने मुझे हैरत से साकिन कर दिया। उसने उसी वक्त अपना एक बैग खोला और वहां से 1 लाख की रकम निकाल कर मेरी गोद में डाल दिया। मैं हक्का बक्का से उस लड़की को देख रहा था। 70,000 देने के बजाय उसने कहा कि ये रकम तुम्हारी हुई, बस तुम इसके बदले मेरे साथ हलाला करो। उस लड़की के अल्फाज पर मैं परेशान हो गया था। मैं शादीशुदा था, जो अपनी बीवी के अलावा किसी दूसरी औरत के बारे में सोच भी नहीं सकता था, और वो लड़की मुझसे हलाला के लिए बोल रही थी। मैं पुरसोच नजरों से कभी उस लड़की को देखता था और कभी अपनी गोद में पड़ी उस रकम को, जिसके जरिए मैं एक ही दिन में अपनी बीवी का ऑपरेशन करवाकर उसे बचा सकता था। अगर मैं आज ये सोचने बैठ जाता कि मैं अपनी बीवी से बेवफाई कर रहा हूँ तो मेरी बीवी मर जाती। मैंने अचानक फैसला किया और वो रकम अपने पास महफूज करके बोला कि ठीक है, मुझे मंजूर है, मगर तुम ये काम जितनी जल्दी करो उतना ही बेहतर है। मेरी बात पर वो लड़की इशारा करके चलने लगी और बोली कि देर नहीं लगेगी, तुम अभी मेरे साथ चलो। मैंने निकाह का इंतजाम करवा लिया है। मैं भी उस लड़की के पीछे चल पड़ा। मुझे उससे ज्यादा और क्या चाहिए था। अगर आज की रात मैं ही फारिग हो जाता तो मैं अगले ही दिन अपनी बीवी का ऑपरेशन करवा लेता। मैं दिल ही दिल में खुश हो रहा था कि मैंने पैसे लेने का बिल्कुल ठीक फैसला किया था। मुझे अगर मेरे रिश्तेदार ने ठुकराया था तो यहाँ पर बहुत से लोगों ने मदद भी की थी, और अब ये लड़की मिल गई थी। ये कोई नाजायज काम बिल्कुल नहीं बोल रही थी। अगर उसके शोहर के साथ गलती से तलाक हो चुकी थी तो इससे बेहतर और क्या था कि मेरी मदद से वो दोबारा अपना घर बसा सकती थी, और मैं भी अपनी परेशानी उस रकम से दूर कर लेता। उसके शोहर का दोबारा साथ मिल जाता, मुझे मेरी बीवी की जिंदगी मिल जाती, दोनों की ही मुश्किल आसान हो जाती। लेकिन मुझे अंदाजा नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ। मैं उस लड़की के साथ जाते हुए बार बार यही सोच रहा था कि अगर मेरी बीवी को ये बात पता चली तो क्या वो मुझे माफ करेगी। मिडिल क्लास घराने की लड़कियां शायद इतनी अपने शोहर के लिए जज्बाती नहीं होती होंगी, मगर मेरी बीवी मेरे लिए बहुत ज्यादा जज्बाती थी। हम दोनों की मोहब्बत की शादी थी। मेरी बीवी मेरी फूफो की बेटी थी और उसके माँ बाप की वफात उसके बचपन में ही हो चुकी थी। उसने बहुत बुरे हालात देखे थे। अगर यूं कहा जाता कि उसने जिंदगी में सिर्फ एक इंसान से मोहब्बत की थी और वो मैं था, तो ये बात गलत ना होगी। वो मेरे बहुत करीब थी और मुझे किसी से बांटने का तस्वुर भी नहीं कर सकती थी। मैं अपनी बीवी का जज्बातीपन भी जानता था। अगर आज मेरी बीवी यहाँ पर मौजूद होती तो वो मरने को तरजीह देती, मगर मुझे अपनी जिंदगी में यूं बांटने का सोच भी नहीं सकती थी। रात की पहर में लड़की के साथ एक घर में पहुंच गया। वो एक बहुत खूबसूरत घर था। लड़की मुझे लेकर घर के अंदर दाखिल हो गई और अपने मोबाइल पर किसी को फोन मिलाती तेजी से हिदायत देने लगी। यकीनन निकाह का इंतजाम कर रही थी। उसका इशारा करने पर मैं एक तरफ सोफे पर बैठ गया। अपनी बीवी की बीमारी की परेशानी तो अब भी मुझे थी, मगर मेरे सर से एक बहुत बड़ा बोझ उतर चुका था कि मैं पैसों का कैसे इंतजाम करूंगा। इसलिए उस वक्त मुतमईन सा मैं वहां बैठा हुआ था। उस लड़की ने फोन बंद करके मुझे देखकर पूछा, क्या तुमने रात का खाना खाया है? मैंने नफी में सर हिला दिया। मुझे उसके पूछने पर भूख का एहसास होने लगा। मैं सुबह का अपने घर से निकला हुआ था और घर पे भी अपनी बीवी की परेशानी में मैंने कुछ खाया ही नहीं था। उस लड़की ने मेरे लिए खाने का बंदोबस्त किया और तब तक 2-3 गवाह और मौलवी साहब भी घर पर आ गए। हमारे इसी वक्त निकाह हुआ और वो मर्द यहाँ से लड़की को खुदा हाफिज बोलकर वहां से चले गए। मैं बेचैन सा बैठा हुआ था। निकाह करके मैं उसके घर बैठा हुआ था, मगर अब मेरी बीवी के बारे में सोच सोच कर मुझे परेशानी हो रही थी। वो लड़की मेरे पास आई तो मैंने उससे अपनी बीवी के बारे में कहा कि सोच सोच कर मुझे परेशानी हो रही है। लड़की मेरे पास आई तो उसे देखकर मुझे हैरत का झटका लगा। मैं मर्द होकर इतना घबरा रहा था
जबकि वो मेरे बिल्कुल पास बैठ गई, जैसे ये कोई आम सी बात हो। मैंने सुना था कि हलाला करने वाली औरतें बहुत बेबस होती हैं। अपने शौहर के अलावा खुद को किसी दूसरे मर्द के हवाले करना कोई आसान बात नहीं होती। न जाने उस लड़की का शौहर कौन था, जो मंजरे आम से बिल्कुल गायब था, और वो लड़की यहाँ इतने इत्मीनान के साथ एक अनजान मर्द को अब साथ निकाह करके ले आई थी। मैंने सोचा कि शायद ये कोई शहर रिवायात होगी, शायद यहाँ की औरतें ऐसी ही बेपाक होती होंगी। मैं सोचों में गुम था कि वो लड़की मेरे पास बैठी और बोली कि तुम क्या सोच रहे हो? अगर तुम निकाह करके पछता रहे हो तो फिक्र मत करो, कल सुबह तक तुम फारिग हो जाओगे और तुम मुझे फौरन तलाक देकर जा सकते हो। उसके बाद हमारा कभी आमना सामना नहीं होगा, तो कोई परेशानी की बात भी नहीं होगी। अगर कभी सामना हुआ भी सही तो ना मैं तुम्हें पहचानूंगी ना तुम मुझे पहचाना। तुम घर बार वाले हो और इस फिक्र में मुब्तला हो के तुम्हारी बीवी को कैसा महसूस होगा। तुम परेशान मत हो, तुम अपनी बीवी को कुछ मत बताना। तुम ये सिर्फ एक बेबस लड़की की मदद करने के लिए कर रहे हो। उस लड़की की बातों से मुझे बहुत तसल्ली मिली और मैंने उससे कहा कि मैं सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ, तुम्हारा शौहर कौन है? क्या वो जानता है कि तुम हलाला कर रही हो? क्या वो तुम्हारे साथ दोबारा शादी करने को तैयार है? मेरे सवाल पर अचानक वो लड़की बिल्कुल गुमसुम हो गई। मुझे लगा कि मैंने उसके कोई जख्म उधेड़ दिए हों। मैं शर्मिंदा होने लगा और उससे पहले कि मैं माजरत करता, अचानक वो लड़की सपाहट से लहजे में बोली कि तुम्हें अपने पैसों से मतलब होना चाहिए। तुम्हें पैसा मिला है, अब तुम काम करो और मुझसे जाती सवालात मत करो। उस लड़की के अचानक लहजा बदल लेने पर मैं हैरान हुआ था, मगर उसके बाद मैंने जुबान बंद कर ली और एक पूरी रात उस लड़की के साथ कोई ना कोई सवाल जवाब करते ही गुजारी थी। अगली सुबह मेरी मामूल के मुताबिक सुबह आँख खुल गई, क्योंकि मैं फजर की नमाज पढ़ने का आदी था। मैं एक मजदूर इंसान था, मुझे अक्सर फजर के वक्त मजदूरी के लिए जाना पड़ता, इसलिए मेरी आदत ज्यादा देर सोने की नहीं थी। मैं उठकर गुस्ल करने के इरादे से भी बाथरूम की तरफ जा ही रहा था कि मेरी नजर उस लड़की पर पड़ी। वो लड़की लापरवाह सी बिस्तर पर सोई हुई थी। मैंने फौरन अपनी नजर उठानी चाही, मगर मेरी नजर एक जगह पर ठटक गई। उसके वजूद को देखकर मैं कितनी देर हरकत नहीं कर पाया था और फटी फटी आंखों से उसे देख रहा था। मुझे बिल्कुल एहसास ही नहीं हुआ कि ये मैं क्या कर रहा हूँ। अगर वो लड़की जाग रही होती तो यकीनन मेरी हरकत को बहुत गलत समझ लेती, मगर मैं तो उस लड़की को फटी फटी आंखों से कैसे देख रहा था, मुझे बिल्कुल एहसास ही नहीं हुआ। मैं तो उस लड़की के जिस्म को किसी और वजह से देख रहा था। बिलाशबा वो लड़की बड़ी हसीन थी, बहुत साफ रंगत की मालिक थी और किसी को भटकाने की सलाहियत रखती थी। मगर उस वक्त मैं सोई हुई लड़की को जिस वजह से देख रहा था, उसे सोच सोच कर मेरा दिमाग गुम हो गया था। नमाज कज़ा होने का सोचकर मैं फौरन गुस्ल करने चला गया और नमाज अदा करके फारिग हुआ तो एक बार फिर बिस्तर पर नजर डाली। वो लड़की अभी भी वैसे ही सो रही थी। मेरा काम हो चुका था, पैसे मेरे पास मौजूद थे। उस लड़की ने मुझसे रात को ही कह दिया था कि तुम सुबह मुझे तलाक देकर चले जाना, मगर मैं उस वक्त तलाक देकर जाने के बजाय वहीं बैठा उस लड़की को देख रहा था। यहाँ तक कि इतने दिनों की मुसलसल परेशानी के बाद आज पहली बार मेरे दिमाग से मेरी बीवी निकल चुकी थी। बल्कि मैं उस लड़की को सोच रहा था। मैं कितनी देर वैसे ही बैठा रहा, यहाँ तक कि दिन निकल गया और वो लड़की भी जाग गई। मैं उसे उसी तरह ही देखता रहा। न जाने उसके जिस्म पर जो था उसका क्या मामला था। मुझे शदीद हैरत हो रही थी, आखिर उस लड़की का राज क्या था। आंखें खोलकर जब उस लड़की की नजर मुझ पर पड़ी तो वो चौंक गई और हैरत से मुझे देखने लगी और फिर बोली कि शायद तुम मेरे जागने का इंतजार कर रहे हो। तुम्हें मुझे जगाकर तलाक देकर चले जाना चाहिए था। मैं अमूमन देर से ही उठती हूँ। तुम्हें अपनी बीवी का ऑपरेशन भी करवाना था। लड़की परेशानी से बोल रही थी। मुझे लगा वो अभी भी नींद में है, क्योंकि उसने खुद को चादर से छुपाया नहीं था। तभी वो लड़की भी मेरी मुसलसल नजर खुद पर महसूस करके बुरी तरह चौंक गई। फिर नागवारी से बोली, तुम इस तरह जमकर क्यों बैठे हो? क्या तुम भूल गए हो
کہ ہمارے درمیان کیا طے ہوا تھا؟ تم نے میرے ساتھ صرف حلالہ کرنا تھا اور مجھے طلاق دے کر یہاں سے چلے جانا تھا۔ تم اس طرح کیوں بیٹھے مجھے دیکھ رہے ہو؟ تم مجھے طلاق دو اور یہاں سے جاؤ، اب ہمارے درمیان کوئی تعلق نہیں ہے۔ لڑکی مجھے سختی سے کہہ رہی تھی، شاید اسے لگا کہ اسے دیکھ کر میری نیت خراب ہو چکی ہے۔ میرا گہرا سانس بھرا اور اسے بولا کہ فکر مت کرو، میں اتنا کمزور نفس کا مرد نہیں ہوں کہ ایک رات میں تم پر دل دے بیٹھوں۔ میں اپنی بیوی کے ساتھ بہت باوفا ہوں اور مجھے اپنی بیوی بہت عزیز ہے۔ میرے الفاظ پر وہ لڑکی گہری سوچوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ میرے یوں دیکھنے کی وجہ تمہارا جسم نہیں ہے، یہ تم بھی جانتی ہو کہ میں کیوں اس طرح ٹھٹک گیا ہوں۔ کیا تم مجھے بتا سکتی ہو یہ سب کیا ہے؟ میرے سوال پر اچانک اس لڑکی کو جیسے ہوش آیا، وہ پوری طرح گڑبڑا کر اپنی چادر خود پر لپیٹ گئی اور مجھے کھڑی نظروں سے گھورتے ہوئے بولی کہ تم اپنی حد سے آگے مت بڑھو، یہ مسئلہ تمہارا نہیں ہے، تم یہاں سے جاؤ۔ مگر میں وہاں سے جانے کو تیار نہیں تھا۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ جب تک تم مجھے جواب نہیں دو گی یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ لڑکی میرے سوال پر پریشان ہو گئی۔ اسے میں ایک سادہ سا مرد لگا تھا جو اس کی حکموں کی تعمیل کرتا، جیسے وہ کہتی اور ویسا کر کے یہاں سے چلا جاتا۔ مگر میں اس وقت جس سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا، یہ بات اسے پریشان کر رہی تھی اور پریشان تو میں بھی ہو چکا تھا۔ مجھے لگا کہ اس لڑکی کے ساتھ کوئی بہت بڑی گڑبڑ ہے۔ لڑکی بولی، کیا تمہیں واپس جانے کی جلدی نہیں ہے؟ تم نے اپنی بیوی کا آپریشن بھی کروانا ہے۔ میں بولا کہ مجھے اپنی بیوی کا آپریشن کروانا ہے، مگر میں یہاں سے جاتے ہوئے تمہیں طلاق دے کر نہیں جاؤں گا، تم بھی میری بیوی ہی رہوگی۔ میں جب تک تم سے سچ نہیں جانوں گا میں تمہیں آزاد نہیں کروں گا۔ میری بات پر وہ لڑکی گھبرا گئی اور چیختے ہوئے بولی کہ تم مجھے دھوکہ دے رہے ہو، تم بھی نفس پرست مرد نکلے، تمہاری نیت آج مجھ پر خراب ہو چکی ہے۔ تم نے شاید اپنی پوری زندگی میں مجھ جیسی لڑکی نہیں دیکھی ہوگی، جبکہ تمہیں میں اتنی آسانی سے مل گئی۔ وہ بولی کہ تم اس کام کے پیسے ملے ہیں، اگر تم نے میرے ساتھ کوئی چالاکی کرنے کی کوشش کی تو میں یہ پیسہ واپس لے لوں گی۔ تو میں نے اس سے بولا کہ میں نے تمہارا مطالبہ اور پیسے کو نہیں بھلایا، نہ میں یہ بھولا ہوں کہ ہمارے درمیان کیا طے ہوا تھا۔ مجھے سب یاد ہے اور میں اب بھی تمہیں طلاق دینے کو تیار ہوں اگر تم مجھے سچ سچ بتا دو۔ وہ لڑکی میری ضد پر بری طرح زچ ہو گئی اور بولی کہ میں پاگل تھی کہ تم جیسے مرد کو خود پر سوار کر بیٹھی۔ تم مجھے خواہ اپنی بیوی سمجھ کر روکے جا رہے ہو، جبکہ ہمارے درمیان صرف حلالہ کی بات ہوئی تھی۔ میں نے مضبوط لہجے میں بولا کہ تمہیں چھونے پر میں اپنا ارادہ نہیں بدلا، لیکن اس وقت میں یہاں سے جا رہا ہوں، اپنی بیوی کا پہلے علاج کروانا چاہتا ہوں، تم خود ہی دیر کر رہی ہو۔ میں نے یہ گھر دیکھ لیا ہے، میں یہاں پر دوبارہ واپس آؤں گا۔ اگر تم نے اس گھر سے کہیں جانے کی کوشش کی تو تم خود ہی پھنسو گی، کیونکہ تم اب بھی میرے نکاح میں ہو اور تم یہ سب جانتے ہوئے بھی اپنے شوہر کے پاس واپس نہیں جا سکو گی۔ میں نے اس سے کہا کہ پریشان نہیں ہو، میں ایسا ویسا مرد نہیں ہوں، نہ ہی میری تم پر کوئی نیت خراب ہوئی ہے۔ میں اپنی بیوی سے واقعی بہت محبت کرتا ہوں، مجھے صرف سچ جانا ہے، اسے جانے کے بعد میں تمہیں فوراً طلاق دے دوں گا۔ مجھے بھی تم سے مزید کوئی واسطہ نہیں رکھنا، تم جہاں بھی جاؤ میرے سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ وہ لڑکی میری باتوں سے پریشان ہو گئی، مگر اس کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ مجھے کوئی بھی بات بتانے سے کترا رہی تھی۔ میں پلٹ کر وہاں سے چلا گیا اور لڑکی مجھے آواز دیتی رہ گئی، مگر میں نے اس کی کوئی آواز کا جواب نہیں دیا۔ میں بری طرح الجھا وہاں سے روانہ ہوا اور ایک ٹیکسی لے کر اپنے گھر پہنچا۔ میری بیوی کی حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی تھی اور بچے رو رو کر بے حال ہو چکے تھے۔ میری بیوی مجھے بھیگی آنکھوں سے دیکھنے لگی، اسے یہی لگ رہا تھا کہ میں اسے چھوڑ کر جا چکا ہوں۔ میں نے اپنی بیوی کو ٹیکسی میں لٹایا اور اپنے بچوں کو وہیں قریب گھر میں رہنے والی اپنی خالہ کے پاس چھوڑ کر اپنی بیوی کو شہر لے آیا۔ اسے ہسپتال میں داخل کروا کر میں نے آپریشن کی رقم جمع کروائی۔ ڈاکٹر نے فوراً اس کا آپریشن کر دیا۔ میں پورا دن وہیں بیٹھا رہا اور حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اپنی بیوی کی پریشانی کے ساتھ ساتھ میرے دماغ پر وہ لڑکی بھی بری طرح سوار تھی۔ اس لڑکی کا جسم یاد آ رہا تھا جو میں اس کے جسم پر دیکھ چکا تھا۔ وہ بات مجھے بھول نہیں رہی تھی۔ میں چاہ کر بھی خود کو سوچنے سے روک نہیں پا رہا تھا۔ میں نے خود کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ میں اس لڑکی کو طلاق دے کر
جان چھڑوا لوں۔ میرا اس سے مسئلہ نہیں ہے، مگر میں ایسا نہیں کر پایا تھا۔ دن کے دوسرے حصے میں 4-5 گھنٹوں کے صبر آزما کر انتظار کے بعد ڈاکٹر نے مجھے خوشی کی نوید سنائی کہ میری بیوی کا آپریشن کامیاب ہو گیا ہے اور وہ اب صرف دواؤں کے زیر اثر پرسکون نیند سو رہی ہے۔ میں خوش ہو گیا۔ میں نے ایک نظر اپنی بیوی کو دیکھا۔ ڈاکٹر نے مجھے کچھ ہدایت دیتے ہوئے سمجھایا کہ اب 2-3 دن میری بیوی کا ہسپتال میں ہی رہنا ہوگا تاکہ ہم اس کے چیک اپ وغیرہ کرتے رہیں۔ فیس میں پہلے ہی جمع کروا چکا تھا۔ مجھے مزید پریشانی نہیں رہی تھی۔ بیوی نے بھی کئی گھنٹے نیند میں ہی پڑے رہنا تھا۔ ڈاکٹر مجھے یہ بتا چکا تھا۔ میں وہاں ہسپتال سے نکلا اور فوراً اس کے گھر پہنچ گیا۔ مجھے رہ کر خیال آ رہا تھا کہ شاید وہ لڑکی وہاں سے بھاگ چکی ہے، مگر جب میں اندر گیا تو یہ دیکھ کر مجھے سکون ہوا کہ وہ لڑکی ابھی وہیں موجود تھی۔ وہ سر پکڑ کے ان سوچوں میں گم تھی اور مجھے اسے دیکھ کر بالکل حیرت نہیں ہوئی تھی۔ وہ ابھی تک اسی کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی پریشانی بجا تھی جو میں اس کے سر پر سوار ہو چکا تھا۔ میں جانتا تھا کہ اس نے کیوں یہ حلالہ کیا تھا۔ یقیناً اس کا شوہر دوبارہ نکاح کے لیے ضد کر رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ لڑکی تیر کی طرح میری طرف پہنچی اور چیختی ہوئی بولی کہ مجھے طلاق دو ورنہ تم مارے جاؤ گے۔ اگر تم نے مزید مجھے اپنے ساتھ لٹکائے رکھا تو میرا کچھ نہیں بگڑے گا، بلکہ تمہیں مار کر مجھے بیوہ کر دیا جائے گا۔ تمہیں لگتا ہے کہ میرے شوہر کوئی عام انسان ہے؟ اس لڑکی کے الفاظ پر میں دنگ رہ گیا۔ صبح رو رو کر پاگل ہو رہی تھی اور غصہ کر رہی تھی، اب مجھے دھمکانے لگی تھی۔ میرا خیال بالکل ٹھیک تھا۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ میں اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا۔ اگر اللہ نے میری موت رکھی ہے تو مجھے موت آ جائے گی، اور اگر میری زندگی باقی ہے تو چاہے اس کا شوہر کچھ بھی کر لے میں زندہ ہی رہوں گا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں ابھی تم سے وہی بات کروں گا، تو مجھے سب بتا دو تو میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ مگر وہ لڑکی مجھے کچھ بتانے کو تیار نہیں ہوئی اور پریشان ہوتی رہی، مگر میں اس بار بھی ڈٹ چکا تھا کہ ایسے اس لڑکی کو جانے نہیں دوں گا کہ پہلے روز جب میں نے اس لڑکی کا وجود دیکھا تھا تو میں بری طرح گھبرا گیا تھا۔ اس لڑکی کی پشت پر بلیڈ سے لکھائی کی ہوئی تھی اور الفاظ مجھے دنگ کر گئے تھے، جو کہ وہاں اس کی پشت پر حلالہ کے نمبر لکھے ہوئے تھے اور آخری نمبر تھا کہ 7واں حلالہ، یعنی میں اس لڑکی کا 8واں حلالہ کرنے والا تھا۔ مجھے یہ بات اسی روز سے بری طرح چبھ رہی تھی۔ میری انسانیت یہ گوارا نہیں کر رہی تھی کہ میں اس لڑکی کو یوں چھوڑ دیتا۔ میں جانتا تھا کہ وہ لڑکی خود اپنے وجود پر وہ الفاظ نہیں لکھتی ہوگی۔ یقیناً کوئی تھا جو اس کے ساتھ ایسا کر رہا تھا، اور وہ کوئی اور نہیں اس کا شوہر ہی ہو سکتا تھا۔ اس کے بعد پورے 7 روز میری بیوی ہسپتال میں بہتری کی طرف مائل ہوتی رہی اور میں اسی لڑکی کے سر پر سوار رہا تھا۔ میں اسے طلاق دینے کی قسم کھا لی تھی۔ پورا ہفتہ گزر جانے کے بعد بھی جب میں نے اس لڑکی کا مطالبہ نہیں مانا اور اپنے الفاظ پر قائم رہا تو 7ویں روز اس لڑکی نے روتے ہوئے مجھے سب سچ بتا دیا۔ اس نے بتایا کہ وہ ایک درمیانی طبقے کے گھر سے تعلق رکھنے والی لڑکی ہے اور وہ لڑکا اس کے اسکول میں پڑھتا تھا۔ دونوں کو محبت اور شادی کر لی، لیکن شادی کے بعد وہ اسے ہر قسم کی اذیت دینے لگا اور روزانہ اس پر تشدد کرتا۔ جب وہ چیختی تو وہ بہت خوش ہوتا۔ وہ بولی کہ میری شادی کو مشکل سال ہوا ہے، مگر میرا شوہر نہ جانے کتنی بار مجھے جان بوجھ کر طلاق دے کر دوسرے مردوں کے حوالے کر دیتا ہے اور سختی سے بولتا ہے کہ میں حلالہ کر کے اس کے پاس آؤں، اور جب میں حلالہ کر کے اس کے پاس پہنچ جاؤں تو بلیڈ سے میری پشت پر حلالہ کا نمبر درج کر دیتا ہے۔ میں تکلیف سے چلانے لگتی ہوں تو خوشی سے کہہ کے لگاتا، نہ جانے سے کیسے مجھے تکلیف دے کر تسکین ملتی ہے، لیکن میں ایک غریب گھرانے کی بیٹی ہوں، میری اور بھی بہنیں ہیں، اپنے گھر والوں کی عزت کے لیے مجبور ہوں کیونکہ اس مرد سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتی اور وہ پیسے والا اور با اختیار ہے۔ وہ بولی کہ اس بار بھی وہ مجھے طلاق دے کر بیرون ملک چلا گیا تھا، اس کے آنے میں چند دن باقی ہے، تو مجھے طلاق دے دو تاکہ وہ مجھے اور تمہیں کچھ نہ کہے۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ میں تمہاری مدد کروں گا، مگر وہ میری مدد لینے کو تیار نہیں ہوئی اور بولی تم مجھے فوراً طلاق دو، کسی کی مدد نہیں چاہیے۔ اگر تم نے میری مدد کرنے کی کوشش کی تب بھی یہ میری دوسری بہنیں اور گھر والے اس مرد کے ارتکاب کا نشانہ بنیں گے، اور میں ایسا نہیں چاہتی۔ میں غریب کی بیٹی ہوں، میری اور بہنیں بھی ہیں، اپنے گھر والوں کی حفاظت کے لیے بہت زیادہ مجبور ہوں۔ اس مرد سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتی، وہ ذہنی مریض ہے لیکن اس کے پاس پیسوں کی طاقت بھی ہے۔ وہ بولی کہ اس بار تم مجھے طلاق دو، اور مجبوراً مجھے اس لڑکی کو طلاق دینا پڑی۔ میں اداس تھا وہاں سے واپس آ گیا۔ اپنی بیوی کو ہسپتال سے ڈسچارج کروا کر میں گھر لے گیا، مگر میرے دماغ سے وہ لڑکی نہیں نکلی تھی۔ مجھے اس کے لیے بہت افسوس ہو رہا تھا۔
چند دن بعد میں دوبارہ اس کے گھر میں گیا۔ میں ایک آخری بار اس لڑکی سے ملنا چاہتا تھا، مگر تب مجھے وہاں گیٹ پر کھڑے چوکیدار نے بتایا کہ وہ لڑکی میرے جانے کے بعد پیچھے خودکشی کر کے خود کو موت کے حوالے کر گئی تھی، اور جو مجھے سمجھا رہی تھی کہ اپنے گھر والوں کی حفاظت کے لیے وہ مزید کوئی ایسا ویسا قدم نہیں اٹھانا چاہتی، شاید خود دنیا سے اتنی تھک چکی تھی کہ سمجھے بنا ہی اپنی جان لے بیٹھی۔ وہ شاید دوبارہ حلالہ کے لیے خود کو تیار نہیں کر پا رہی تھی، جس کی وجہ سے اس نے خودکشی کو اس حلالے پر ترجیح دی تھی۔ میں تھکے تھکے قدموں سے واپس آ گیا۔ میری زندگی اس حلالے کے بعد سے اچھی گزر رہی تھی۔ میری بیوی اب ٹھیک ہو چکی تھی۔ میں نے اپنی بیوی کو کبھی اس لڑکی کے بارے میں نہیں بتایا تھا، مگر مجھے اس لڑکی کا خیال ابھی تک آتا رہتا ہے، اور اس بات کو 5 سال گزر چکے ہیں۔